अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल प्यार के सदक़े के एपिसोड नंबर 26 के बारे में। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस ड्रामे के आने वाले एपिसोड्स में क्या होगा और इस ड्रामे का एंड क्या होगा। फ्रेंड्स, जैसा कि अब तक आपने देखा कि अब्दुल्ला के सामने अब शानजे की सारी हकीकत आ जाती है और उसे पता चल जाता है कि शादी के बाद शानजे उसके साथ क्या करने वाली है। जिसके बाद आप देखेंगे कि उसे महाजबीन का ख्याल आने लगता है कि जब वो ऑफिस से आता था तो वो उसकी कितनी खिदमत करती थी। लेकिन शानजे ने तो अब्दुल्ला को शादी से पहले ही सुना दिया है कि ये तुम क्या मिडिल क्लास हस्बैंड की तरह सोच रखते हो। जबकि उधर आप देखेंगे कि जब वशमा का महाजबीन का घर जाना होता है तो उसके सामने सरवर की तमाम हकीकत आ जाती है। फ्रेंड्स, अगले एपिसोड में आप देखेंगे कि महाजबीन के वालिद इस गम से आखिरकार इंतकाल कर जाते हैं। सरवर उन्हें बताता है कि तुम्हें आज़ाद करने के लिए वो मेरी हर बात मानने को तैयार है। उधर घर में सफ़े मातम बिछ चुका है। महाजबीन जो कि बहुत ज़्यादा दुखी है, वो अपने वालिद का कंगा उठाती है और अपने वालिद को बहुत ज़्यादा याद करती है कि कैसे बचपन में वो अपने वालिद के बालों में कंघी किया करती थी। वो इस कंघी को लेकर अपने मुर्दा वालिद के पास आती है और उनके सर में कंघी करती है। फ्रेंड्स, इसके बाद आप देखेंगे कि सरवर महाजबीन के पास आता है और जज्बाती होकर उससे कहता है, मैंने तुमसे क्या मांगा था, सिर्फ़ और सिर्फ मोहब्बत मांगी थी। क्योंकि सबके बाद सरवर ये बात अच्छी तरह से जान चुका है कि वो मुंशी की वजह से ही महाजबीन को अपनी बात मनवा सकता था और उसे इमोशनली ब्लैकमेल भी कर सकता था। फ्रेंड्स, इसके बाद आप देखेंगे कि कहानी में एक ट्विस्ट आता है जब अब्दुल्ला महाजबीन से मिलने आता है। महाजबीन अपने वालिद की कब्र की मिट्टी अपने दुपट्टे में लिए हुए है और अब्दुल्ला से कहती है, अपने अब्बू के नए घर की मिट्टी की कसम खा के कह रही हूँ, मैंने झूठ नहीं बोला था। जबकि ये हकीकत जानकर अब्दुल्ला दंग रह जाता है कि अगर यही हकीकत है तो महाजबीन और इसके घर वालों के साथ बहुत ही बुरा हुआ है और सरवर की यही वजह थी जो कि महाजबीन को हमेशा से मुझसे दूर करना चाहता था। जिसके बाद आप देखेंगे कि अब्दुल्ला अब शानजे से शादी नहीं करने वाला और वो अपने और महाजबीन के हक़ के लिए ज़रूर खड़ा होगा। जिसके बाद आप देखेंगे कि आखिरकार एंड में महाजबीन और अब्दुल्ला फिर से एक हो जाएंगे, जिसके बाद आपको इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग देखने को मिलेगी। लेकिन फ्रेंड्स, आप इस बारे में क्या राय रखते हैं कि इस ड्रामे का एंड कैसा होना चाहिए? अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद घंटी के निशान को दबा दें ताकि मुस्तकबिल में आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल प्यार के सदक़े के एपिसोड नंबर 26 के बारे में। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस ड्रामे के आने वाले एपिसोड्स में क्या होगा और इस ड्रामे का एंड क्या होगा। फ्रेंड्स, जैसा कि अब तक आपने देखा कि अब्दुल्ला के सामने अब शानजे की सारी हकीकत आ जाती है और उसे पता चल जाता है कि शादी के बाद शानजे उसके साथ क्या करने वाली है। जिसके बाद आप देखेंगे कि उसे महाजबीन का ख्याल आने लगता है कि जब वो ऑफिस से आता था तो वो उसकी कितनी खिदमत करती थी। लेकिन शानजे ने तो अब्दुल्ला को शादी से पहले ही सुना दिया है कि ये तुम क्या मिडिल क्लास हस्बैंड की तरह सोच रखते हो। जबकि उधर आप देखेंगे कि जब वशमा का महाजबीन का घर जाना होता है तो उसके सामने सरवर की तमाम हकीकत आ जाती है। फ्रेंड्स, अगले एपिसोड में आप देखेंगे कि महाजबीन के वालिद इस गम से आखिरकार इंतकाल कर जाते हैं। सरवर उन्हें बताता है कि तुम्हें आज़ाद करने के लिए वो मेरी हर बात मानने को तैयार है। उधर घर में सफ़े मातम बिछ चुका है। महाजबीन जो कि बहुत ज़्यादा दुखी है, वो अपने वालिद का कंगा उठाती है और अपने वालिद को बहुत ज़्यादा याद करती है कि कैसे बचपन में वो अपने वालिद के बालों में कंघी किया करती थी। वो इस कंघी को लेकर अपने मुर्दा वालिद के पास आती है और उनके सर में कंघी करती है। फ्रेंड्स, इसके बाद आप देखेंगे कि सरवर महाजबीन के पास आता है और जज्बाती होकर उससे कहता है, मैंने तुमसे क्या मांगा था, सिर्फ़ और सिर्फ मोहब्बत मांगी थी। क्योंकि सबके बाद सरवर ये बात अच्छी तरह से जान चुका है कि वो मुंशी की वजह से ही महाजबीन को अपनी बात मनवा सकता था और उसे इमोशनली ब्लैकमेल भी कर सकता था। फ्रेंड्स, इसके बाद आप देखेंगे कि कहानी में एक ट्विस्ट आता है जब अब्दुल्ला महाजबीन से मिलने आता है। महाजबीन अपने वालिद की कब्र की मिट्टी अपने दुपट्टे में लिए हुए है और अब्दुल्ला से कहती है, अपने अब्बू के नए घर की मिट्टी की कसम खा के कह रही हूँ, मैंने झूठ नहीं बोला था। जबकि ये हकीकत जानकर अब्दुल्ला दंग रह जाता है कि अगर यही हकीकत है तो महाजबीन और इसके घर वालों के साथ बहुत ही बुरा हुआ है और सरवर की यही वजह थी जो कि महाजबीन को हमेशा से मुझसे दूर करना चाहता था। जिसके बाद आप देखेंगे कि अब्दुल्ला अब शानजे से शादी नहीं करने वाला और वो अपने और महाजबीन के हक़ के लिए ज़रूर खड़ा होगा। जिसके बाद आप देखेंगे कि आखिरकार एंड में महाजबीन और अब्दुल्ला फिर से एक हो जाएंगे, जिसके बाद आपको इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग देखने को मिलेगी। लेकिन फ्रेंड्स, आप इस बारे में क्या राय रखते हैं कि इस ड्रामे का एंड कैसा होना चाहिए? अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद घंटी के निशान को दबा दें ताकि मुस्तकबिल में आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। शुक्रिया।
السلام علیکم فرینڈز، آج ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل پیار کے صدقے کے ایپیسوڈ نمبر 26 کے بارے میں، اور اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈز میں کیا ہوگا اور اس ڈرامے کا اینڈ کیا ہوگا۔ فرینڈز، جیسا کہ اب تک آپ نے دیکھا کہ عبداللہ کے سامنے اب شانزے کی ساری حقیقت آ جاتی ہے اور اسے پتہ چل جاتا ہے کہ شادی کے بعد شانزے اس کے ساتھ کیا کرنے والی ہے، جس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ اسے مہاجبین کا خیال آنے لگتا ہے کہ جب وہ آفس سے آتا تھا تو وہ اس کی کتنی خدمت کرتی تھی۔ لیکن شانزے نے تو عبداللہ کو شادی سے پہلے ہی سنا دیا ہے کہ یہ تم کیا مڈل کلاس ہسبینڈ کی طرح سوچ رکھتے ہو، جبکہ ادھر آپ دیکھیں گے کہ جب وشما کا مہاجبین کا گھر جانا ہوتا ہے تو اس کے سامنے سرور کی تمام حقیقت آ جاتی ہے۔ فرینڈز، اگلے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ مہاجبین کے والد اس غم سے آخرکار انتقال کر جاتے ہیں۔ سرور انہیں بتاتا ہے کہ تمہیں آزاد کرنے کے لیے وہ میری ہر بات ماننے کو تیار ہے۔ ادھر گھر میں صفے ماتم بچ چکا ہے۔ مہاجبین جو کہ بہت زیادہ دکھی ہے، وہ اپنے والد کا کنگا اٹھاتی ہے اور اپنے والد کو بہت زیادہ یاد کرتی ہے کہ کیسے بچپن میں وہ اپنے والد کے بالوں میں کنگھی کیا کرتی تھی۔ وہ اس کنگھی کو لے کر اپنے مردہ والد کے پاس آتی ہے اور ان کے سر میں کنگھی کرتی ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ سرور مہاجبین کے پاس آتا ہے اور جذباتی ہو کر اس سے کہتا ہے، میں نے تم سے کیا مانگا تھا؟ صرف اور صرف محبت مانگی تھی، کیونکہ سب کے بعد سرور یہ بات اچھی طرح سے جان چکا ہے کہ وہ منشی کی وجہ سے ہی مہاجبین کو اپنی بات منوا سکتا تھا اور اسے ایموشنلی بلیک میل بھی کر سکتا تھا۔ فرینڈز، اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ کہانی میں ایک ٹوسٹ آتا ہے جب عبداللہ مہاجبین سے ملنے آتا ہے۔ مہاجبین اپنے والد کی قبر کی مٹی اپنے دوپٹے میں لیے ہوئے ہے اور عبداللہ سے کہتی ہے، اپنے ابو کے نئے گھر کی مٹی کی قسم کھا کے کہہ رہی ہوں، میں نے جھوٹ نہیں بولا تھا۔ جبکہ یہ حقیقت جان کر عبداللہ دنگ رہ جاتا ہے کہ اگر یہی حقیقت ہے تو مہاجبین اور اس کے گھر والوں کے ساتھ بہت ہی برا ہوا ہے، اور سرور کی یہی وجہ تھی جو کہ مہاجبین کو ہمیشہ سے مجھ سے دور کرنا چاہتا تھا۔ جس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ عبداللہ اب شانزے سے شادی نہیں کرنے والا اور وہ اپنے اور مہاجبین کے حق کے لیے ضرور کھڑا ہوگا۔ جس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آخرکار اینڈ میں مہاجبین اور عبداللہ پھر سے ایک ہو جائیں گے، جس کے بعد آپ کو اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ دیکھنے کو ملے گی۔ لیکن فرینڈز، آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں کہ اس ڈرامے کا اینڈ کیسا ہونا چاہیے؟ اپنی رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ مستقبل میں آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ شکریہ۔ السلام علیکم فرینڈز، آج ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل پیار کے صدقے کے ایپیسوڈ نمبر 26 کے بارے میں، اور اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈز میں کیا ہوگا اور اس ڈرامے کا اینڈ کیا ہوگا۔ فرینڈز، جیسا کہ اب تک آپ نے دیکھا کہ عبداللہ کے سامنے اب شانزے کی ساری حقیقت آ جاتی ہے اور اسے پتہ چل جاتا ہے کہ شادی کے بعد شانزے اس کے ساتھ کیا کرنے والی ہے، جس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ اسے مہاجبین کا خیال آنے لگتا ہے کہ جب وہ آفس سے آتا تھا تو وہ اس کی کتنی خدمت کرتی تھی۔ لیکن شانزے نے تو عبداللہ کو شادی سے پہلے ہی سنا دیا ہے کہ یہ تم کیا مڈل کلاس ہسبینڈ کی طرح سوچ رکھتے ہو، جبکہ ادھر آپ دیکھیں گے کہ جب وشما کا مہاجبین کا گھر جانا ہوتا ہے تو اس کے سامنے سرور کی تمام حقیقت آ جاتی ہے۔ فرینڈز، اگلے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ مہاجبین کے والد اس غم سے آخرکار انتقال کر جاتے ہیں۔ سرور انہیں بتاتا ہے کہ تمہیں آزاد کرنے کے لیے وہ میری ہر بات ماننے کو تیار ہے۔ ادھر گھر میں صفے ماتم بچ چکا ہے۔ مہاجبین جو کہ بہت زیادہ دکھی ہے، وہ اپنے والد کا کنگا اٹھاتی ہے اور اپنے والد کو بہت زیادہ یاد کرتی ہے کہ کیسے بچپن میں وہ اپنے والد کے بالوں میں کنگھی کیا کرتی تھی۔ وہ اس کنگھی کو لے کر اپنے مردہ والد کے پاس آتی ہے اور ان کے سر میں کنگھی کرتی ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ سرور مہاجبین کے پاس آتا ہے اور جذباتی ہو کر اس سے کہتا ہے، میں نے تم سے کیا مانگا تھا؟ صرف اور صرف محبت مانگی تھی، کیونکہ سب کے بعد سرور یہ بات اچھی طرح سے جان چکا ہے کہ وہ منشی کی وجہ سے ہی مہاجبین کو اپنی بات منوا سکتا تھا اور اسے ایموشنلی بلیک میل بھی کر سکتا تھا۔ فرینڈز، اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ کہانی میں ایک ٹوسٹ آتا ہے جب عبداللہ مہاجبین سے ملنے آتا ہے۔ مہاجبین اپنے والد کی قبر کی مٹی اپنے دوپٹے میں لیے ہوئے ہے اور عبداللہ سے کہتی ہے، اپنے ابو کے نئے گھر کی مٹی کی قسم کھا کے کہہ رہی ہوں، میں نے جھوٹ نہیں بولا تھا۔ جبکہ یہ حقیقت جان کر عبداللہ دنگ رہ جاتا ہے کہ اگر یہی حقیقت ہے تو مہاجبین اور اس کے گھر والوں کے ساتھ بہت ہی برا ہوا ہے، اور سرور کی یہی وجہ تھی جو کہ مہاجبین کو ہمیشہ سے مجھ سے دور کرنا چاہتا تھا۔ جس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ عبداللہ اب شانزے سے شادی نہیں کرنے والا اور وہ اپنے اور مہاجبین کے حق کے لیے ضرور کھڑا ہوگا۔ جس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آخرکار اینڈ میں مہاجبین اور عبداللہ پھر سے ایک ہو جائیں گے، جس کے بعد آپ کو اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ دیکھنے کو ملے گی۔ لیکن فرینڈز، آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں کہ اس ڈرامے کا اینڈ کیسا ہونا چاہیے؟ اپنی رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ مستقبل میں آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ شکریہ۔
السلام علیکم فرینڈز، آج ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل پیار کے صدقے کے ایپیسوڈ نمبر 26 کے بارے میں، اور اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈز میں کیا ہوگا اور اس ڈرامے کا اینڈ کیا ہوگا۔ فرینڈز، جیسا کہ اب تک آپ نے دیکھا کہ عبداللہ کے سامنے اب شانزے کی ساری حقیقت آ جاتی ہے اور اسے پتہ چل جاتا ہے کہ شادی کے بعد شانزے اس کے ساتھ کیا کرنے والی ہے، جس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ اسے مہاجبین کا خیال آنے لگتا ہے کہ جب وہ آفس سے آتا تھا تو وہ اس کی کتنی خدمت کرتی تھی۔ لیکن شانزے نے تو عبداللہ کو شادی سے پہلے ہی سنا دیا ہے کہ یہ تم کیا مڈل کلاس ہسبینڈ کی طرح سوچ رکھتے ہو، جبکہ ادھر آپ دیکھیں گے کہ جب وشما کا مہاجبین کا گھر جانا ہوتا ہے تو اس کے سامنے سرور کی تمام حقیقت آ جاتی ہے۔ فرینڈز، اگلے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ مہاجبین کے والد اس غم سے آخرکار انتقال کر جاتے ہیں۔ سرور انہیں بتاتا ہے کہ تمہیں آزاد کرنے کے لیے وہ میری ہر بات ماننے کو تیار ہے۔ ادھر گھر میں صفے ماتم بچ چکا ہے۔ مہاجبین جو کہ بہت زیادہ دکھی ہے، وہ اپنے والد کا کنگا اٹھاتی ہے اور اپنے والد کو بہت زیادہ یاد کرتی ہے کہ کیسے بچپن میں وہ اپنے والد کے بالوں میں کنگھی کیا کرتی تھی۔ وہ اس کنگھی کو لے کر اپنے مردہ والد کے پاس آتی ہے اور ان کے سر میں کنگھی کرتی ہے۔ جس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ سرور مہاجبین کے پاس آتا ہے اور جذباتی ہو کر اس سے کہتا ہے، میں نے تم سے کیا مانگا تھا؟ صرف اور صرف محبت مانگی تھی۔ کیونکہ سب کے بعد سرور یہ بات اچھی طرح سے جان چکا ہے کہ وہ منشی کی وجہ سے ہی مہاجبین کو اپنی بات منوا سکتا تھا اور اسے ایموشنلی بلیک میل بھی کر سکتا تھا۔ جس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ کہانی میں ایک ٹوسٹ آتا ہے جب عبداللہ مہاجبین سے ملنے آتا ہے۔ مہاجبین اپنے والد کی قبر کی مٹی اپنے دوپٹے میں لیے ہوئے ہے اور عبداللہ سے کہتی ہے، اپنے ابو کے نئے گھر کی مٹی کی قسم کھا کے کہہ رہی ہوں، میں نے جھوٹ نہیں بولا تھا۔ جبکہ یہ حقیقت جان کر عبداللہ دنگ رہ جاتا ہے کہ اگر یہی حقیقت ہے تو مہاجبین اور اس کے گھر والوں کے ساتھ بہت ہی برا ہوا ہے، اور سرور کی یہی وجہ تھی جو کہ مہاجبین کو ہمیشہ سے مجھ سے دور کرنا چاہتا تھا۔ جس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ عبداللہ اب شانزے سے شادی نہیں کرنے والا اور وہ اپنے اور مہاجبین کے حق کے لیے ضرور کھڑا ہوگا۔ جس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آخرکار اینڈ میں مہاجبین اور عبداللہ پھر سے ایک ہو جائیں گے، جس کے بعد آپ کو اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ دیکھنے کو ملے گی۔ لیکن فرینڈز، آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں کہ اس ڈرامے کا اینڈ کیسا ہونا چاہیے؟ اپنی رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ مستقبل میں آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ شکریہ۔ السلام علیکم فرینڈز، آج ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل پیار کے صدقے کے ایپیسوڈ نمبر 26 کے بارے میں، اور اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈز میں کیا ہوگا اور اس ڈرامے کا اینڈ کیا ہوگا۔ فرینڈز، جیسا کہ اب تک آپ نے دیکھا کہ عبداللہ کے سامنے اب شانزے کی ساری حقیقت آ جاتی ہے اور اسے پتہ چل جاتا ہے کہ شادی کے بعد شانزے اس کے ساتھ کیا کرنے والی ہے، جس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ اسے مہاجبین کا خیال آنے لگتا ہے کہ جب وہ آفس سے آتا تھا تو وہ اس کی کتنی خدمت کرتی تھی۔ لیکن شانزے نے تو عبداللہ کو شادی سے پہلے ہی سنا دیا ہے کہ یہ تم کیا مڈل کلاس ہسبینڈ کی طرح سوچ رکھتے ہو، جبکہ ادھر آپ دیکھیں گے کہ جب وشما کا مہاجبین کا گھر جانا ہوتا ہے تو اس کے سامنے سرور کی تمام حقیقت آ جاتی ہے۔ فرینڈز، اگلے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ مہاجبین کے والد اس غم سے آخرکار انتقال کر جاتے ہیں۔ سرور انہیں بتاتا ہے کہ تمہیں آزاد کرنے کے لیے وہ میری ہر بات ماننے کو تیار ہے۔ ادھر گھر میں صفے ماتم بچ چکا ہے۔ مہاجبین جو کہ بہت زیادہ دکھی ہے، وہ اپنے والد کا کنگا اٹھاتی ہے اور اپنے والد کو بہت زیادہ یاد کرتی ہے کہ کیسے بچپن میں وہ اپنے والد کے بالوں میں کنگھی کیا کرتی تھی۔ وہ اس کنگھی کو لے کر اپنے مردہ والد کے پاس آتی ہے اور ان کے سر میں کنگھی کرتی ہے۔ جس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ سرور مہاجبین کے پاس آتا ہے اور جذباتی ہو کر اس سے کہتا ہے، میں نے تم سے کیا مانگا تھا؟ صرف اور صرف محبت مانگی تھی۔ کیونکہ سب کے بعد سرور یہ بات اچھی طرح سے جان چکا ہے کہ وہ منشی کی وجہ سے ہی مہاجبین کو اپنی بات منوا سکتا تھا اور اسے ایموشنلی بلیک میل بھی کر سکتا تھا۔ جس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ کہانی میں ایک ٹوسٹ آتا ہے جب عبداللہ مہاجبین سے ملنے آتا ہے۔ مہاجبین اپنے والد کی قبر کی مٹی اپنے دوپٹے میں لیے ہوئے ہے اور عبداللہ سے کہتی ہے، اپنے ابو کے نئے گھر کی مٹی کی قسم کھا کے کہہ رہی ہوں، میں نے جھوٹ نہیں بولا تھا۔ جبکہ یہ حقیقت جان کر عبداللہ دنگ رہ جاتا ہے کہ اگر یہی حقیقت ہے تو مہاجبین اور اس کے گھر والوں کے ساتھ بہت ہی برا ہوا ہے، اور سرور کی یہی وجہ تھی جو کہ مہاجبین کو ہمیشہ سے مجھ سے دور کرنا چاہتا تھا۔ جس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ عبداللہ اب شانزے سے شادی نہیں کرنے والا اور وہ اپنے اور مہاجبین کے حق کے لیے ضرور کھڑا ہوگا۔ جس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آخرکار اینڈ میں مہاجبین اور عبداللہ پھر سے ایک ہو جائیں گے، جس کے بعد آپ کو اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ دیکھنے کو ملے گی۔ لیکن فرینڈز، آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں کہ اس ڈرامے کا اینڈ کیسا ہونا چاہیے؟ اپنی رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ مستقبل میں آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ شکریہ۔
अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल प्यार के सदक़े के एपिसोड नंबर 26 के बारे में। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस ड्रामे के आने वाले एपिसोड्स में क्या होगा और इस ड्रामे का एंड क्या होगा। फ्रेंड्स, जैसा कि अब तक आपने देखा कि अब्दुल्ला के सामने अब शानजे की सारी हकीकत आ जाती है और उसे पता चल जाता है कि शादी के बाद शानजे उसके साथ क्या करने वाली है। जिसके बाद आप देखेंगे कि उसे महाजबीन का ख्याल आने लगता है कि जब वो ऑफिस से आता था तो वो उसकी कितनी खिदमत करती थी। लेकिन शानजे ने तो अब्दुल्ला को शादी से पहले ही सुना दिया है कि ये तुम क्या मिडिल क्लास हस्बैंड की तरह सोच रखते हो। जबकि उधर आप देखेंगे कि जब वशमा का महाजबीन का घर जाना होता है तो उसके सामने सरवर की तमाम हकीकत आ जाती है। फ्रेंड्स, अगले एपिसोड में आप देखेंगे कि महाजबीन के वालिद इस गम से आखिरकार इंतकाल कर जाते हैं। सरवर उन्हें बताता है कि तुम्हें आज़ाद करने के लिए वो मेरी हर बात मानने को तैयार है। उधर घर में सफ़े मातम बिछ चुका है। महाजबीन जो कि बहुत ज़्यादा दुखी है, वो अपने वालिद का कंगा उठाती है और अपने वालिद को बहुत ज़्यादा याद करती है कि कैसे बचपन में वो अपने वालिद के बालों में कंघी किया करती थी। वो इस कंघी को लेकर अपने मुर्दा वालिद के पास आती है और उनके सर में कंघी करती है। फ्रेंड्स, इसके बाद आप देखेंगे कि सरवर महाजबीन के पास आता है और जज्बाती होकर उससे कहता है, मैंने तुमसे क्या मांगा था? सिर्फ़ और सिर्फ मोहब्बत मांगी थी। क्योंकि इस सब के बाद सरवर ये बात अच्छी तरह से जान चुका है कि वो मुंशी की वजह से ही महाजबीन को अपनी बात मनवा सकता था और उसे इमोशनली ब्लैकमेल भी कर सकता था। फ्रेंड्स, इसके बाद आप देखेंगे कि कहानी में एक ट्विस्ट आता है जब अब्दुल्ला महाजबीन से मिलने आता है। महाजबीन अपने वालिद की कब्र की मिट्टी अपने दुपट्टे में लिए हुए है और अब्दुल्ला से कहती है, अपने अब्बू के नए घर की मिट्टी की कसम खा के कह रही हूँ, मैंने झूठ नहीं बोला था। जबकि यह हकीकत जानकर अब्दुल्ला दंग रह जाता है कि अगर यही हकीकत है तो महाजबीन और इसके घर वालों के साथ बहुत ही बुरा हुआ है और सरवर की यही वजह थी जो कि महाजबीन को हमेशा से मुझसे दूर करना चाहता था। जिसके बाद आप देखेंगे कि अब्दुल्ला अब शानजे से शादी नहीं करने वाला और वो अपने और महाजबीन के हक़ के लिए ज़रूर खड़ा होगा। जिसके बाद आप देखेंगे कि आखिरकार एंड में महाजबीन और अब्दुल्ला फिर से एक हो जाएंगे, जिसके बाद आपको इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग देखने को मिलेगी। लेकिन फ्रेंड्स, आप इस बारे में क्या राय रखते हैं कि इस ड्रामे का एंड कैसा होना चाहिए? अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद घंटी के निशान को दबा दें ताकि मुस्तकबिल में आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल प्यार के सदक़े के एपिसोड नंबर 26 के बारे में। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस ड्रामे के आने वाले एपिसोड्स में क्या होगा और इस ड्रामे का एंड क्या होगा। फ्रेंड्स, जैसा कि अब तक आपने देखा कि अब्दुल्ला के सामने अब शानजे की सारी हकीकत आ जाती है और उसे पता चल जाता है कि शादी के बाद शानजे उसके साथ क्या करने वाली है। जिसके बाद आप देखेंगे कि उसे महाजबीन का ख्याल आने लगता है कि जब वो ऑफिस से आता था तो वो उसकी कितनी खिदमत करती थी। लेकिन शानजे ने तो अब्दुल्ला को शादी से पहले ही सुना दिया है कि ये तुम क्या मिडिल क्लास हस्बैंड की तरह सोच रखते हो। जबकि उधर आप देखेंगे कि जब वशमा का महाजबीन का घर जाना होता है तो उसके सामने सरवर की तमाम हकीकत आ जाती है। फ्रेंड्स, अगले एपिसोड में आप देखेंगे कि महाजबीन के वालिद इस गम से आखिरकार इंतकाल कर जाते हैं। सरवर उन्हें बताता है कि तुम्हें आज़ाद करने के लिए वो मेरी हर बात मानने को तैयार है। उधर घर में सफ़े मातम बिछ चुका है। महाजबीन जो कि बहुत ज़्यादा दुखी है, वो अपने वालिद का कंगा उठाती है और अपने वालिद को बहुत ज़्यादा याद करती है कि कैसे बचपन में वो अपने वालिद के बालों में कंघी किया करती थी। वो इस कंघी को लेकर अपने मुर्दा वालिद के पास आती है और उनके सर में कंघी करती है। फ्रेंड्स, इसके बाद आप देखेंगे कि सरवर महाजबीन के पास आता है और जज्बाती होकर उससे कहता है, मैंने तुमसे क्या मांगा था? सिर्फ़ और सिर्फ मोहब्बत मांगी थी। क्योंकि इस सब के बाद सरवर ये बात अच्छी तरह से जान चुका है कि वो मुंशी की वजह से ही महाजबीन को अपनी बात मनवा सकता था और उसे इमोशनली ब्लैकमेल भी कर सकता था। फ्रेंड्स, इसके बाद आप देखेंगे कि कहानी में एक ट्विस्ट आता है जब अब्दुल्ला महाजबीन से मिलने आता है। महाजबीन अपने वालिद की कब्र की मिट्टी अपने दुपट्टे में लिए हुए है और अब्दुल्ला से कहती है, अपने अब्बू के नए घर की मिट्टी की कसम खा के कह रही हूँ, मैंने झूठ नहीं बोला था। जबकि यह हकीकत जानकर अब्दुल्ला दंग रह जाता है कि अगर यही हकीकत है तो महाजबीन और इसके घर वालों के साथ बहुत ही बुरा हुआ है और सरवर की यही वजह थी जो कि महाजबीन को हमेशा से मुझसे दूर करना चाहता था। जिसके बाद आप देखेंगे कि अब्दुल्ला अब शानजे से शादी नहीं करने वाला और वो अपने और महाजबीन के हक़ के लिए ज़रूर खड़ा होगा। जिसके बाद आप देखेंगे कि आखिरकार एंड में महाजबीन और अब्दुल्ला फिर से एक हो जाएंगे, जिसके बाद आपको इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग देखने को मिलेगी। लेकिन फ्रेंड्स, आप इस बारे में क्या राय रखते हैं कि इस ड्रामे का एंड कैसा होना चाहिए? अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद घंटी के निशान को दबा दें ताकि मुस्तकबिल में आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। शुक्रिया।
अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल प्यार के सदक़े के एपिसोड नंबर 26 के बारे में। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस ड्रामे के आने वाले एपिसोड्स में क्या होगा और इस ड्रामे का एंड क्या होगा। फ्रेंड्स, जैसा कि अब तक आपने देखा कि अब्दुल्ला के सामने अब शानजे की सारी हकीकत आ जाती है और उसे पता चल जाता है कि शादी के बाद शानजे उसके साथ क्या करने वाली है। जिसके बाद आप देखेंगे कि उसे महाजबीन का ख्याल आने लगता है कि जब वो ऑफिस से आता था तो वो उसकी कितनी खिदमत करती थी। लेकिन शानजे ने तो अब्दुल्ला को शादी से पहले ही सुना दिया है कि ये तुम क्या मिडिल क्लास हस्बैंड की तरह सोच रखते हो। जबकि उधर आप देखेंगे कि जब वशमा का महाजबीन का घर जाना होता है तो उसके सामने सरवर की तमाम हकीकत आ जाती है। फ्रेंड्स, अगले एपिसोड में आप देखेंगे कि महाजबीन के वालिद इस गम से आखिरकार इंतकाल कर जाते हैं। सरवर उन्हें बताता है कि तुम्हें आज़ाद करने के लिए वो मेरी हर बात मानने को तैयार है। उधर घर में सफ़े मातम बिछ चुका है। महाजबीन जो कि बहुत ज़्यादा दुखी है, वो अपने वालिद का कंगा उठाती है और अपने वालिद को बहुत ज़्यादा याद करती है कि कैसे बचपन में वो अपने वालिद के बालों में कंघी किया करती थी। वो इस कंघी को लेकर अपने मुर्दा वालिद के पास आती है और उनके सर में कंघी करती है। फ्रेंड्स, इसके बाद आप देखेंगे कि सरवर महाजबीन के पास आता है और जज्बाती होकर उससे कहता है, मैंने तुमसे क्या मांगा था? सिर्फ़ और सिर्फ मोहब्बत मांगी थी। क्योंकि सबके बाद सरवर ये बात अच्छी तरह से जान चुका है कि वो मुंशी की वजह से ही महाजबीन को अपनी बात मनवा सकता था और उसे इमोशनली ब्लैकमेल भी कर सकता था। फ्रेंड्स, इसके बाद आप देखेंगे कि कहानी में एक ट्विस्ट आता है जब अब्दुल्ला महाजबीन से मिलने आता है। महाजबीन अपने वालिद की कब्र की मिट्टी अपने दुपट्टे में लिए हुए है और अब्दुल्ला से कहती है, अपने अब्बू के नए घर की मिट्टी की कसम खा के कह रही हूँ, मैंने झूठ नहीं बोला था। जबकि ये हकीकत जानकर अब्दुल्ला दंग रह जाता है कि अगर यही हकीकत है तो महाजबीन और उसके घर वालों के साथ बहुत ही बुरा हुआ है और सरवर की यही वजह थी जो कि महाजबीन को हमेशा से मुझसे दूर करना चाहता था। जिसके बाद आप देखेंगे कि अब्दुल्ला अब शानजे से शादी नहीं करने वाला और वो अपने और महाजबीन के हक़ के लिए ज़रूर खड़ा होगा। जिसके बाद आप देखेंगे कि आखिरकार एंड में महाजबीन और अब्दुल्ला फिर से एक हो जाएंगे, जिसके बाद आपको इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग देखने को मिलेगी। लेकिन फ्रेंड्स, आप इस बारे में क्या राय रखते हैं कि इस ड्रामे का एंड कैसा होना चाहिए? अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मज़ीद अच्छी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद घंटी के निशान को दबा दें ताकि मुस्तकबिल में आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल प्यार के सदक़े के एपिसोड नंबर 26 के बारे में। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस ड्रामे के आने वाले एपिसोड्स में क्या होगा और इस ड्रामे का एंड क्या होगा। फ्रेंड्स, जैसा कि अब तक आपने देखा कि अब्दुल्ला के सामने अब शानजे की सारी हकीकत आ जाती है और उसे पता चल जाता है कि शादी के बाद शानजे उसके साथ क्या करने वाली है। जिसके बाद आप देखेंगे कि उसे महाजबीन का ख्याल आने लगता है कि जब वो ऑफिस से आता था तो वो उसकी कितनी खिदमत करती थी। लेकिन शानजे ने तो अब्दुल्ला को शादी से पहले ही सुना दिया है कि ये तुम क्या मिडिल क्लास हस्बैंड की तरह सोच रखते हो। जबकि उधर आप देखेंगे कि जब वशमा का महाजबीन का घर जाना होता है तो उसके सामने सरवर की तमाम हकीकत आ जाती है। फ्रेंड्स, अगले एपिसोड में आप देखेंगे कि महाजबीन के वालिद इस गम से आखिरकार इंतकाल कर जाते हैं। सरवर उन्हें बताता है कि तुम्हें आज़ाद करने के लिए वो मेरी हर बात मानने को तैयार है। उधर घर में सफ़े मातम बिछ चुका है। महाजबीन जो कि बहुत ज़्यादा दुखी है, वो अपने वालिद का कंगा उठाती है और अपने वालिद को बहुत ज़्यादा याद करती है कि कैसे बचपन में वो अपने वालिद के बालों में कंघी किया करती थी। वो इस कंघी को लेकर अपने मुर्दा वालिद के पास आती है और उनके सर में कंघी करती है। फ्रेंड्स, इसके बाद आप देखेंगे कि सरवर महाजबीन के पास आता है और जज्बाती होकर उससे कहता है, मैंने तुमसे क्या मांगा था? सिर्फ़ और सिर्फ मोहब्बत मांगी थी। क्योंकि सबके बाद सरवर ये बात अच्छी तरह से जान चुका है कि वो मुंशी की वजह से ही महाजबीन को अपनी बात मनवा सकता था और उसे इमोशनली ब्लैकमेल भी कर सकता था। फ्रेंड्स, इसके बाद आप देखेंगे कि कहानी में एक ट्विस्ट आता है जब अब्दुल्ला महाजबीन से मिलने आता है। महाजबीन अपने वालिद की कब्र की मिट्टी अपने दुपट्टे में लिए हुए है और अब्दुल्ला से कहती है, अपने अब्बू के नए घर की मिट्टी की कसम खा के कह रही हूँ, मैंने झूठ नहीं बोला था। जबकि ये हकीकत जानकर अब्दुल्ला दंग रह जाता है कि अगर यही हकीकत है तो महाजबीन और उसके घर वालों के साथ बहुत ही बुरा हुआ है और सरवर की यही वजह थी जो कि महाजबीन को हमेशा से मुझसे दूर करना चाहता था। जिसके बाद आप देखेंगे कि अब्दुल्ला अब शानजे से शादी नहीं करने वाला और वो अपने और महाजबीन के हक़ के लिए ज़रूर खड़ा होगा। जिसके बाद आप देखेंगे कि आखिरकार एंड में महाजबीन और अब्दुल्ला फिर से एक हो जाएंगे, जिसके बाद आपको इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग देखने को मिलेगी। लेकिन फ्रेंड्स, आप इस बारे में क्या राय रखते हैं कि इस ड्रामे का एंड कैसा होना चाहिए? अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मज़ीद अच्छी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद घंटी के निशान को दबा दें ताकि मुस्तकबिल में आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। शुक्रिया।
السلام علیکم فرینڈز، آج ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل پیار کے صدقے کے ایپیسوڈ نمبر 26 کے بارے میں، اور اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈز میں کیا ہوگا اور اس ڈرامے کا اینڈ کیا ہوگا۔ فرینڈز، جیسا کہ اب تک آپ نے دیکھا کہ عبداللہ کے سامنے اب شانزے کی ساری حقیقت آ جاتی ہے اور اسے پتہ چل جاتا ہے کہ شادی کے بعد شانزے اس کے ساتھ کیا کرنے والی ہے، جس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ اسے مہاجبین کا خیال آنے لگتا ہے کہ جب وہ آفس سے آتا تھا تو وہ اس کی کتنی خدمت کرتی تھی۔ لیکن شانزے نے تو عبداللہ کو شادی سے پہلے ہی سنا دیا ہے کہ یہ تم کیا مڈل کلاس ہسبینڈ کی طرح سوچ رکھتے ہو، جبکہ ادھر آپ دیکھیں گے کہ جب وشما کا مہاجبین کا گھر جانا ہوتا ہے تو اس کے سامنے سرور کی تمام حقیقت آ جاتی ہے۔ فرینڈز، اگلے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ مہاجبین کے والد اس غم سے آخرکار انتقال کر جاتے ہیں۔ سرور انہیں بتاتا ہے کہ تمہیں آزاد کرنے کے لیے وہ میری ہر بات ماننے کو تیار ہے۔ ادھر گھر میں صفے ماتم بچ چکا ہے۔ مہاجبین جو کہ بہت زیادہ دکھی ہے، وہ اپنے والد کا کنگا اٹھاتی ہے اور اپنے والد کو بہت زیادہ یاد کرتی ہے کہ کیسے بچپن میں وہ اپنے والد کے بالوں میں کنگھی کیا کرتی تھی۔ وہ اس کنگھی کو لے کر اپنے مردہ والد کے پاس آتی ہے اور ان کے سر میں کنگھی کرتی ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ سرور مہاجبین کے پاس آتا ہے اور جذباتی ہو کر اس سے کہتا ہے، میں نے تم سے کیا مانگا تھا؟ صرف اور صرف محبت مانگی تھی، کیونکہ سب کے بعد سرور یہ بات اچھی طرح سے جان چکا ہے کہ وہ منشی کی وجہ سے ہی مہاجبین کو اپنی بات منوا سکتا تھا اور اسے ایموشنلی بلیک میل بھی کر سکتا تھا۔ فرینڈز، اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ کہانی میں ایک ٹوسٹ آتا ہے جب عبداللہ مہاجبین سے ملنے آتا ہے۔ مہاجبین اپنے والد کی قبر کی مٹی اپنے دوپٹے میں لیے ہوئے ہے اور عبداللہ سے کہتی ہے، اپنے ابو کے نئے گھر کی مٹی کی قسم کھا کے کہہ رہی ہوں، میں نے جھوٹ نہیں بولا تھا۔ جبکہ یہ حقیقت جان کر عبداللہ دنگ رہ جاتا ہے کہ اگر یہی حقیقت ہے تو مہاجبین اور اس کے گھر والوں کے ساتھ بہت ہی برا ہوا ہے، اور سرور کی یہی وجہ تھی جو کہ مہاجبین کو ہمیشہ سے مجھ سے دور کرنا چاہتا تھا۔ جس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ عبداللہ اب شانزے سے شادی نہیں کرنے والا اور وہ اپنے اور مہاجبین کے حق کے لیے ضرور کھڑا ہوگا۔ جس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آخرکار اینڈ میں مہاجبین اور عبداللہ پھر سے ایک ہو جائیں گے، جس کے بعد آپ کو اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ دیکھنے کو ملے گی۔ لیکن فرینڈز، آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں کہ اس ڈرامے کا اینڈ کیسا ہونا چاہیے؟ اپنی رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ مستقبل میں آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ شکریہ۔ السلام علیکم فرینڈز، آج ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل پیار کے صدقے کے ایپیسوڈ نمبر 26 کے بارے میں، اور اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈز میں کیا ہوگا اور اس ڈرامے کا اینڈ کیا ہوگا۔ فرینڈز، جیسا کہ اب تک آپ نے دیکھا کہ عبداللہ کے سامنے اب شانزے کی ساری حقیقت آ جاتی ہے اور اسے پتہ چل جاتا ہے کہ شادی کے بعد شانزے اس کے ساتھ کیا کرنے والی ہے، جس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ اسے مہاجبین کا خیال آنے لگتا ہے کہ جب وہ آفس سے آتا تھا تو وہ اس کی کتنی خدمت کرتی تھی۔ لیکن شانزے نے تو عبداللہ کو شادی سے پہلے ہی سنا دیا ہے کہ یہ تم کیا مڈل کلاس ہسبینڈ کی طرح سوچ رکھتے ہو، جبکہ ادھر آپ دیکھیں گے کہ جب وشما کا مہاجبین کا گھر جانا ہوتا ہے تو اس کے سامنے سرور کی تمام حقیقت آ جاتی ہے۔ فرینڈز، اگلے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ مہاجبین کے والد اس غم سے آخرکار انتقال کر جاتے ہیں۔ سرور انہیں بتاتا ہے کہ تمہیں آزاد کرنے کے لیے وہ میری ہر بات ماننے کو تیار ہے۔ ادھر گھر میں صفے ماتم بچ چکا ہے۔ مہاجبین جو کہ بہت زیادہ دکھی ہے، وہ اپنے والد کا کنگا اٹھاتی ہے اور اپنے والد کو بہت زیادہ یاد کرتی ہے کہ کیسے بچپن میں وہ اپنے والد کے بالوں میں کنگھی کیا کرتی تھی۔ وہ اس کنگھی کو لے کر اپنے مردہ والد کے پاس آتی ہے اور ان کے سر میں کنگھی کرتی ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ سرور مہاجبین کے پاس آتا ہے اور جذباتی ہو کر اس سے کہتا ہے، میں نے تم سے کیا مانگا تھا؟ صرف اور صرف محبت مانگی تھی، کیونکہ سب کے بعد سرور یہ بات اچھی طرح سے جان چکا ہے کہ وہ منشی کی وجہ سے ہی مہاجبین کو اپنی بات منوا سکتا تھا اور اسے ایموشنلی بلیک میل بھی کر سکتا تھا۔ فرینڈز، اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ کہانی میں ایک ٹوسٹ آتا ہے جب عبداللہ مہاجبین سے ملنے آتا ہے۔ مہاجبین اپنے والد کی قبر کی مٹی اپنے دوپٹے میں لیے ہوئے ہے اور عبداللہ سے کہتی ہے، اپنے ابو کے نئے گھر کی مٹی کی قسم کھا کے کہہ رہی ہوں، میں نے جھوٹ نہیں بولا تھا۔ جبکہ یہ حقیقت جان کر عبداللہ دنگ رہ جاتا ہے کہ اگر یہی حقیقت ہے تو مہاجبین اور اس کے گھر والوں کے ساتھ بہت ہی برا ہوا ہے، اور سرور کی یہی وجہ تھی جو کہ مہاجبین کو ہمیشہ سے مجھ سے دور کرنا چاہتا تھا۔ جس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ عبداللہ اب شانزے سے شادی نہیں کرنے والا اور وہ اپنے اور مہاجبین کے حق کے لیے ضرور کھڑا ہوگا۔ جس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آخرکار اینڈ میں مہاجبین اور عبداللہ پھر سے ایک ہو جائیں گے، جس کے بعد آپ کو اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ دیکھنے کو ملے گی۔ لیکن فرینڈز، آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں کہ اس ڈرامے کا اینڈ کیسا ہونا چاہیے؟ اپنی رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ مستقبل میں آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ شکریہ۔
अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल प्यार के सदक़े के एपिसोड नंबर 26 के बारे में। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस ड्रामे के आने वाले एपिसोड्स में क्या होगा और इस ड्रामे का एंड क्या होगा। फ्रेंड्स, जैसा कि अब तक आपने देखा कि अब्दुल्ला के सामने अब शानजे की सारी हकीकत आ जाती है और उसे पता चल जाता है कि शादी के बाद शानजे उसके साथ क्या करने वाली है। जिसके बाद आप देखेंगे कि उसे महाजबीन का ख्याल आने लगता है कि जब वो ऑफिस से आता था तो वो उसकी कितनी खिदमत करती थी। लेकिन शानजे ने तो अब्दुल्ला को शादी से पहले ही सुना दिया है कि ये तुम क्या मिडिल क्लास हस्बैंड की तरह सोच रखते हो। जबकि उधर आप देखेंगे कि जब वशमा का महाजबीन का घर जाना होता है तो उसके सामने सरवर की तमाम हकीकत आ जाती है। फ्रेंड्स, अगले एपिसोड में आप देखेंगे कि महाजबीन के वालिद इस गम से आखिरकार इंतकाल कर जाते हैं। सरवर उन्हें बताता है कि तुम्हें आज़ाद करने के लिए वो मेरी हर बात मानने को तैयार है। उधर घर में सफ़े मातम बिछ चुका है। महाजबीन जो कि बहुत ज़्यादा दुखी है, वो अपने वालिद का कंगा उठाती है और अपने वालिद को बहुत ज़्यादा याद करती है कि कैसे बचपन में वो अपने वालिद के बालों में कंघी किया करती थी। वो इस कंघी को लेकर अपने मुर्दा वालिद के पास आती है और उनके सर में कंघी करती है। फ्रेंड्स, इसके बाद आप देखेंगे कि सरवर महाजबीन के पास आता है और जज्बाती होकर उससे कहता है, मैंने तुमसे क्या मांगा था? सिर्फ़ और सिर्फ मोहब्बत मांगी थी। क्योंकि सबके बाद सरवर ये बात अच्छी तरह से जान चुका है कि वो मुंशी की वजह से ही महाजबीन को अपनी बात मनवा सकता था और उसे इमोशनली ब्लैकमेल भी कर सकता था। फ्रेंड्स, इसके बाद आप देखेंगे कि कहानी में एक ट्विस्ट आता है जब अब्दुल्ला महाजबीन से मिलने आता है। महाजबीन अपने वालिद की कब्र की मिट्टी अपने दुपट्टे में लिए हुए है और अब्दुल्ला से कहती है, अपने अब्बू के नए घर की मिट्टी की कसम खा के कह रही हूँ, मैंने झूठ नहीं बोला था। जबकि ये हकीकत जानकर अब्दुल्ला दंग रह जाता है कि अगर यही हकीकत है तो महाजबीन और इसके घर वालों के साथ बहुत ही बुरा हुआ है और सरवर की यही वजह थी जो कि महाजबीन को हमेशा से मुझसे दूर करना चाहता था। जिसके बाद आप देखेंगे कि अब्दुल्ला अब शानजे से शादी नहीं करने वाला और वो अपने और महाजबीन के हक़ के लिए ज़रूर खड़ा होगा। जिसके बाद आप देखेंगे कि आखिरकार एंड में महाजबीन और अब्दुल्ला फिर से एक हो जाएंगे, जिसके बाद आपको इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग देखने को मिलेगी। लेकिन फ्रेंड्स, आप इस बारे में क्या राय रखते हैं कि इस ड्रामे का एंड कैसा होना चाहिए? अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद घंटी के निशान को दबा दें ताकि मुस्तकबिल में आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल प्यार के सदक़े के एपिसोड नंबर 26 के बारे में। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस ड्रामे के आने वाले एपिसोड्स में क्या होगा और इस ड्रामे का एंड क्या होगा। फ्रेंड्स, जैसा कि अब तक आपने देखा कि अब्दुल्ला के सामने अब शानजे की सारी हकीकत आ जाती है और उसे पता चल जाता है कि शादी के बाद शानजे उसके साथ क्या करने वाली है। जिसके बाद आप देखेंगे कि उसे महाजबीन का ख्याल आने लगता है कि जब वो ऑफिस से आता था तो वो उसकी कितनी खिदमत करती थी। लेकिन शानजे ने तो अब्दुल्ला को शादी से पहले ही सुना दिया है कि ये तुम क्या मिडिल क्लास हस्बैंड की तरह सोच रखते हो। जबकि उधर आप देखेंगे कि जब वशमा का महाजबीन का घर जाना होता है तो उसके सामने सरवर की तमाम हकीकत आ जाती है। फ्रेंड्स, अगले एपिसोड में आप देखेंगे कि महाजबीन के वालिद इस गम से आखिरकार इंतकाल कर जाते हैं। सरवर उन्हें बताता है कि तुम्हें आज़ाद करने के लिए वो मेरी हर बात मानने को तैयार है। उधर घर में सफ़े मातम बिछ चुका है। महाजबीन जो कि बहुत ज़्यादा दुखी है, वो अपने वालिद का कंगा उठाती है और अपने वालिद को बहुत ज़्यादा याद करती है कि कैसे बचपन में वो अपने वालिद के बालों में कंघी किया करती थी। वो इस कंघी को लेकर अपने मुर्दा वालिद के पास आती है और उनके सर में कंघी करती है। फ्रेंड्स, इसके बाद आप देखेंगे कि सरवर महाजबीन के पास आता है और जज्बाती होकर उससे कहता है, मैंने तुमसे क्या मांगा था? सिर्फ़ और सिर्फ मोहब्बत मांगी थी। क्योंकि सबके बाद सरवर ये बात अच्छी तरह से जान चुका है कि वो मुंशी की वजह से ही महाजबीन को अपनी बात मनवा सकता था और उसे इमोशनली ब्लैकमेल भी कर सकता था। फ्रेंड्स, इसके बाद आप देखेंगे कि कहानी में एक ट्विस्ट आता है जब अब्दुल्ला महाजबीन से मिलने आता है। महाजबीन अपने वालिद की कब्र की मिट्टी अपने दुपट्टे में लिए हुए है और अब्दुल्ला से कहती है, अपने अब्बू के नए घर की मिट्टी की कसम खा के कह रही हूँ, मैंने झूठ नहीं बोला था। जबकि ये हकीकत जानकर अब्दुल्ला दंग रह जाता है कि अगर यही हकीकत है तो महाजबीन और इसके घर वालों के साथ बहुत ही बुरा हुआ है और सरवर की यही वजह थी जो कि महाजबीन को हमेशा से मुझसे दूर करना चाहता था। जिसके बाद आप देखेंगे कि अब्दुल्ला अब शानजे से शादी नहीं करने वाला और वो अपने और महाजबीन के हक़ के लिए ज़रूर खड़ा होगा। जिसके बाद आप देखेंगे कि आखिरकार एंड में महाजबीन और अब्दुल्ला फिर से एक हो जाएंगे, जिसके बाद आपको इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग देखने को मिलेगी। लेकिन फ्रेंड्स, आप इस बारे में क्या राय रखते हैं कि इस ड्रामे का एंड कैसा होना चाहिए? अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद घंटी के निशान को दबा दें ताकि मुस्तकबिल में आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। शुक्रिया।
السلام علیکم فرینڈز، آج ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل پیار کے صدقے کے ایپیسوڈ نمبر 26 کے بارے میں، اور اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈز میں کیا ہوگا اور اس ڈرامے کا اینڈ کیا ہوگا۔ فرینڈز، جیسا کہ اب تک آپ نے دیکھا کہ عبداللہ کے سامنے اب شانزے کی ساری حقیقت آ جاتی ہے اور اسے پتہ چل جاتا ہے کہ شادی کے بعد شانزے اس کے ساتھ کیا کرنے والی ہے، جس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ اسے مہاجبین کا خیال آنے لگتا ہے کہ جب وہ آفس سے آتا تھا تو وہ اس کی کتنی خدمت کرتی تھی۔ لیکن شانزے نے تو عبداللہ کو شادی سے پہلے ہی سنا دیا ہے کہ یہ تم کیا مڈل کلاس ہسبینڈ کی طرح سوچ رکھتے ہو، جبکہ ادھر آپ دیکھیں گے کہ جب وشما کا مہاجبین کا گھر جانا ہوتا ہے تو اس کے سامنے سرور کی تمام حقیقت آ جاتی ہے۔ فرینڈز، اگلے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ مہاجبین کے والد اس غم سے آخرکار انتقال کر جاتے ہیں۔ سرور انہیں بتاتا ہے کہ تمہیں آزاد کرنے کے لیے وہ میری ہر بات ماننے کو تیار ہے۔ ادھر گھر میں صفے ماتم بچ چکا ہے۔ مہاجبین جو کہ بہت زیادہ دکھی ہے، وہ اپنے والد کا کنگا اٹھاتی ہے اور اپنے والد کو بہت زیادہ یاد کرتی ہے کہ کیسے بچپن میں وہ اپنے والد کے بالوں میں کنگھی کیا کرتی تھی۔ وہ اس کنگھی کو لے کر اپنے مردہ والد کے پاس آتی ہے اور ان کے سر میں کنگھی کرتی ہے۔ فرینڈز، اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ سرور مہاجبین کے پاس آتا ہے اور جذباتی ہو کر اس سے کہتا ہے، میں نے تم سے کیا مانگا تھا؟ صرف اور صرف محبت مانگی تھی، کیونکہ سب کے بعد سرور یہ بات اچھی طرح سے جان چکا ہے کہ وہ منشی کی وجہ سے ہی مہاجبین کو اپنی بات منوا سکتا تھا اور اسے ایموشنلی بلیک میل بھی کر سکتا تھا۔ فرینڈز، اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ کہانی میں ایک ٹوسٹ آتا ہے جب عبداللہ مہاجبین سے ملنے آتا ہے۔ مہاجبین اپنے والد کی قبر کی مٹی اپنے دوپٹے میں لیے ہوئے ہے اور عبداللہ سے کہتی ہے، اپنے ابو کے نئے گھر کی مٹی کی قسم کھا کے کہہ رہی ہوں، میں نے جھوٹ نہیں بولا تھا۔ جبکہ یہ حقیقت جان کر عبداللہ دنگ رہ جاتا ہے کہ اگر یہی حقیقت ہے تو مہاجبین اور اس کے گھر والوں کے ساتھ بہت ہی برا ہوا ہے، اور سرور کی یہی وجہ تھی جو کہ مہاجبین کو ہمیشہ سے مجھ سے دور کرنا چاہتا تھا۔ جس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ عبداللہ اب شانزے سے شادی نہیں کرنے والا اور وہ اپنے اور مہاجبین کے حق کے لیے ضرور کھڑا ہوگا۔ جس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آخرکار اینڈ میں مہاجبین اور عبداللہ پھر سے ایک ہو جائیں گے، جس کے بعد آپ کو اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ دیکھنے کو ملے گی۔ لیکن فرینڈز، آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں کہ اس ڈرامے کا اینڈ کیسا ہونا چاہیے؟ اپنی رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ مستقبل میں آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ شکریہ۔ السلام علیکم فرینڈز، آج ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل پیار کے صدقے کے ایپیسوڈ نمبر 26 کے بارے میں، اور اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈز میں کیا ہوگا اور اس ڈرامے کا اینڈ کیا ہوگا۔ فرینڈز، جیسا کہ اب تک آپ نے دیکھا کہ عبداللہ کے سامنے اب شانزے کی ساری حقیقت آ جاتی ہے اور اسے پتہ چل جاتا ہے کہ شادی کے بعد شانزے اس کے ساتھ کیا کرنے والی ہے، جس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ اسے مہاجبین کا خیال آنے لگتا ہے کہ جب وہ آفس سے آتا تھا تو وہ اس کی کتنی خدمت کرتی تھی۔ لیکن شانزے نے تو عبداللہ کو شادی سے پہلے ہی سنا دیا ہے کہ یہ تم کیا مڈل کلاس ہسبینڈ کی طرح سوچ رکھتے ہو، جبکہ ادھر آپ دیکھیں گے کہ جب وشما کا مہاجبین کا گھر جانا ہوتا ہے تو اس کے سامنے سرور کی تمام حقیقت آ جاتی ہے۔ فرینڈز، اگلے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ مہاجبین کے والد اس غم سے آخرکار انتقال کر جاتے ہیں۔ سرور انہیں بتاتا ہے کہ تمہیں آزاد کرنے کے لیے وہ میری ہر بات ماننے کو تیار ہے۔ ادھر گھر میں صفے ماتم بچ چکا ہے۔ مہاجبین جو کہ بہت زیادہ دکھی ہے، وہ اپنے والد کا کنگا اٹھاتی ہے اور اپنے والد کو بہت زیادہ یاد کرتی ہے کہ کیسے بچپن میں وہ اپنے والد کے بالوں میں کنگھی کیا کرتی تھی۔ وہ اس کنگھی کو لے کر اپنے مردہ والد کے پاس آتی ہے اور ان کے سر میں کنگھی کرتی ہے۔ فرینڈز، اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ سرور مہاجبین کے پاس آتا ہے اور جذباتی ہو کر اس سے کہتا ہے، میں نے تم سے کیا مانگا تھا؟ صرف اور صرف محبت مانگی تھی، کیونکہ سب کے بعد سرور یہ بات اچھی طرح سے جان چکا ہے کہ وہ